गुलिस्तां एक छोटा सा गांव जो सरसब्ज खेतों और एक सुकून दरिया के किनारे बसा था, अपने सादगी और मोहब्बत भरे कहानियों के लिए जाना जाता था। यहाँ एक पुरानी हवेली थी जिसे लोग हाजी साहब का महल कहते थे। इसके मालिक मरहूम हाजी रशीद एक मशहूर ताजर थे, जिनकी दुकान रशीद बरादर्स गांव की जान थी। वो कपास, गंदम और फलों का कारोबार करते थे और इनकी ईमानदारी की शोहरत दूर दूर तक फैली थी। हाजी साहब के दो बड़े बेटे थे, रहीम जो बड़ा चालाक और तकब्बुर से भरा था, और छोटा बेटा करीम जो नरम दिल और हमेशा मुस्कुराने वाला था। हाजी रशीद के मौत ने घर को एक नई हकीकत से दो चार किया। इन्होंने अपने वसीह कारोबार दोनों बेटों के लिए छोड़ा, लेकिन रहीम ने फौरन इसकी भाग दौड़ संभाल ली। रहीम कहता, बाप ने मुझे ये जिम्मेदारी दी है क्योंकि मैं इसे संभाल सकता हूँ। करीम, घर और अपनी बेटियों को देखो। करीम जो अपने भाई की इज्जत करता था, खामोशी से मान गया। इसकी बीवी कई साल पहले एक हादसे में चल बसी थी और वो अपनी तीन बेटियों सारा, मरियम और फातिमा के साथ रहता था। सारा घरेलू कामों में माहिर थी, मरियम किताबों की शौकीन थी और फातिमा की आवाज में एक जादू जैसा था। ये तीनों इसके दिल की रोशनी थी। रहीम की बीवी जुबैदा एक फरमाबरदार औरत थी जो अपने शौहर के हर फैसले की ताबेदारी करती थी। इनके तीन बेटे थे, अली, ज़हीन और ताकतवर, हसन और सबसे छोटा बेटा हुसैन, लाडला और फनून का शौकीन। रहीम ने अपने बेटों को शहजादों की तरह पाला था। मेरे बेटों को सबसे बेहतरीन मिलना चाहिए, वो कहता। वो अपनी दौलत इनकी तालीम पर खर्च करता। अली को शहर के एक बड़ी यूनिवर्सिटी में भेजा, हसन को तिजारत सीखने के लिए दूसरे शहर, और हुसैन को फनून की तालीम के लिए एक मशहूर इदारे में। घर में पैसों की कमी न थी, लेकिन मोहब्बत की कमी जरूर थी। रहीम का तकब्बुर इसे अंधा कर रहा था। वो गांव वालों से कहता, मैं गुलिस्तां का बादशाह हूँ और कोई मुझसे मुकाबला नहीं कर सकता। करीम दूसरी तरफ सादा जिंदगी जीता था। वो कारोबार में अपना हिस्सा लेता, लेकिन रहीम इससे कम मुनाफा देता। रहीम कहता, ये कारोबार की मजबूरी है भाई, और करीम मुस्कुरा कर मान जाता। करीम की बेटियां गांव के स्कूल में पढ़ती थी। सारा खाना पकाने में माहिर थी, मरियम कहानियों की दीवानी थी, और फातिमा रात को चांद के नीचे गाना गाती, जिसकी आवाज गांव के गलियों तक जाती। वो अपने चाचा रहीम की इज्जत करती थी, लेकिन इनके दिल में एक ख्वाब था, अपने कजन अली, हसन और हुसैन से शादी का। अगर हमारे कजन हमारे तीनों बहनों के साथ हो तो घर कितना खूबसूरत होगा, मरियम अक्सर सोचती। लेकिन रहीम के दिल में तकब्बुर का जहर था। वो सोचता, मेरे बेटों की शादियां अमीर घरानों से होगी। करीम की बेटियां, वो तो गरीब है। दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते गए। रहीम की दुकान गांव की सबसे बड़ी दुकान थी, जहां दूर दूर से ताजर आते। करीम खामोशी से काम करता, अपनी बेटियों की मुस्कुराहट से खुशी पाता। लेकिन एक दिन छोटा सा वाकया दोनों भाइयों के दरमियान दुश्मनी की आग भड़का गया। रहीम ने एक बड़ा सौदा किया, लेकिन इसमें कुछ पैसे गुम हो गए, क्योंकि वो इस दिन दुकान पर ना था। रहीम अपने भाई से कहने लगा, तुमने मुझे धोखा दिया, तू भाई नहीं चोर है। रहीम ने गुस्से में चीख कर कहा। करीम आंसुओं से भरी आंखों से जवाब दिया, भाई अल्लाह गवाह है, मैंने कुछ नहीं किया। लेकिन रहीम ने सुनने से इनकार कर दिया। इसने करीम को कारोबार से निकाल दिया और हवेली के एक हिस्से से भी बेदखल कर दिया। रहीम ने कहा, अब तुम अपनी राह और मैं अपनी राह, ये दुश्मनी अब खत्म नहीं होगी।
کریم اپنی بیٹیوں کے ساتھ حویلی کے ایک چھوٹے سے کونے میں رہنے لگا جو اب ایک الگ گھر کی طرح تھا۔ اس نے ایک چھوٹی سی دکان کھولی اور اپنا گزارا شروع کیا۔ گاؤں کے لوگ رحیم کی طاقت سے ڈرتے تھے، اس لیے کریم کی مدد سے گریز کرتے۔ کریم کی بیٹیاں اب جوان ہو چکی تھی۔ سارا کی مسکراہٹ گاؤں والوں کے دل جیت لیتی تھی۔ مریم کی دانش اسے گاؤں کی عقل مند لڑکی بناتی، اور فاطمہ کی آواز جب گاتی تو پرندے بھی خاموش ہو جاتے۔ وہ اپنی باپ کی خدمت کرتی، لیکن ان کے دل میں شادی کا خیال آتا۔ کریم سوچتا، اگر رحیم اپنی بیٹوں کی شادی میری بیٹیوں سے کر دے تو ہمارا خاندان ایک ہو جائے گا، لیکن رحیم کا تکبر اسے اجازت نہ دیتا۔ وہ اپنے بیٹوں سے کہتا، تمہاری شادیاں بڑے گھرانوں سے ہوگی، کریم کی بیٹیاں غریب ہیں، ان سے شادی کا سوچو بھی مت۔ ایک دن رحیم کا پرانا دوست تاجر حاجی یوسف گاؤں آیا۔ اس کی بیٹی آمنہ خوبصورت اور دولت مند تھی۔ رحیم نے فوراً علی کی شادی اس سے طے کر دی۔ شادی کی تقریب شاندار تھی۔ حویلی کو پھولوں اور چراغوں سے سجایا گیا۔ مہمانوں کی بھیڑ لگ گئی اور گانوں کی دھن فضا میں گونجی۔ کریم اور اس کی بیٹیوں کو دعوت نہ دی گئی۔ دشمنوں کو گھر میں کیوں بلائے، رحیم نے کہا، لیکن سارا، مریم اور فاطمہ دور سے دیکھتی رہی۔ لیکن رات کو جب گاؤں کے سارے لوگ سو گئے، کریم دیوار کی طرف منہ کر کے روتا۔ اس کے آنسو زمین پر گرتے جیسا وہ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر رہا ہو۔ بھائی، تم تکبر میں ڈوب گئے، لیکن میں تم سے محبت کرتا ہوں، کیا تم کبھی سمجھو گے؟ وہ سوچتا۔ اسی طرح حسن کی شادی ایک دوسرے امیر گھرانے کی لڑکی شبنم سے ہوئی، اور حسین کی ایک تیسرے گھرانے کی لڑکی زہرا سے۔ رحیم کا تکبر آسمان چھو رہا تھا۔ وہ گاؤں میں گھومتا اور کہتا، دیکھو میرے بیٹوں کی شادیاں کتنی شاندار ہے۔ کریم جیسے لوگ تو بس حسد کرتے ہیں۔ کریم کی بیٹیاں خاموش رہتی، لیکن ان کے دل میں درد تھا۔ فاطمہ رات کو گاتی، اس کی آواز میں غم کی لہر ہوتی۔ لیکن رحیم کے بیٹوں کی شادی شدہ زندگیاں جلد ہی مسائل کا شکار ہو گئی۔ علی کی بیوی آمنہ، جو دولت کی عادی تھی، علی کے تکبر اور گھر کے سخت اصولوں کو برداشت نہ کر سکی۔ ایک دن شدید جھگڑے کے بعد اس نے طلاق مانگ لی اور اپنے میکے چلی گئی۔ تمہارا تکبر ہمارا رشتہ توڑ گیا، اس نے کہا۔ حسن کی بیوی شبنم ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو گئی جو علاج کے باوجود بڑھتی گئی۔ چند ماہ بعد وہ انتقال کر گئی اور حسن غم کے سمندر میں ڈوب گیا۔ ابو، یہ دولت سب کچھ نہیں خرید سکتی، اس نے رحیم سے کہا۔ حسین کی بیوی زہرا گھر کے ماحول سے تنگ آئی اور اپنے والدین کے پاس واپس چلی گئی۔ طلاق کی کارروائی شروع کر دی۔ رحیم نے اپنے بیٹوں کو سمجھانے کی کوشش کی، یہ زندگی ہے، دوبارہ کوشش کریں گے، لیکن اس کا تکبر اب کمزور پڑ رہا تھا۔ وہ راتوں کو جاگتا اور سوچتا، کیا میں نے غلط فیصلے کیے؟ اسی دوران گاؤں میں ایک بڑا طوفان آیا۔ دریا کا پانی اچانک بڑھ گیا اور سیلاب کی صورتحال بن گئی۔ رحیم کا گھر، جو دریا کے قریب تھا، خطرے میں پڑ گیا۔ اس کی دکان میں پانی بھر گیا اور سالوں کی کمائی تباہ ہو گئی۔ زبیدہ شدید بیمار تھی اور رحیم کے بیٹوں کے اپنے مسائل تھے۔ علی تنہا تھا، حسن غمگین، اور حسین اپنی بیوی سے الگ۔ رحیم تنہا کھڑا تھا، اس کا تکبر اب اس کے پاؤں کی زنجیر بن گیا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ کیا میری ساری محنت برباد ہو جائے گی؟ اس نے سر جھکا کر دعا مانگی۔ کریم کو جب خبر ملی، وہ فوراً اپنی بیٹیوں کے ساتھ رحیم کے گھر پہنچا۔ بھائی، یہ وقت ہے ایک ہونے کا، کریم نے کہا۔ رحیم نے پہلے منہ موڑا، لیکن جب پانی حویلی میں داخل ہونے لگا، اس نے کریم کا ہاتھ تھام لیا۔ کریم، تم کیوں آئے؟ میں نے تمہیں اتنا دکھ دیا؟ کریم نے مسکرا کر کہا، بھائی، خاندان ایک ہوتا ہے، دشمنی دل کی نہیں دماغ کی ہوتی ہے۔
सैलाब ने गांव को तबाह कर दिया, लेकिन इसने दो भाइयों को करीब ला दिया। रहीम को पता चला कि पैसों की चोरी एक नौकर ने की थी जो फरार हो गया था। मैंने तुम पर इल्ज़ाम लगाया करीम, मुझे माफ़ कर दो, रहीम ने रोते हुए कहा। करीम ने इसे गले लगाया, भाई मोहब्बत में माफ़ी की ज़रूरत नहीं। रहीम की बेटों ने देखा कि करीम की बेटियां कितनी अच्छी हैं। अली ने सारा से कहा, मेरी पहली शादी नाकाम हुई, लेकिन अगर तुम शादी करो तो मेरी ज़िंदगी बदल सकती है। हसन ने मरियम से और हुसैन ने फातिमा से शादी की। रहीम ने अब तकब्बुर छोड़ दिया था। मैंने गलती की कि तुमसे शादी का रिश्ता ना मांगा करीम। अब हम खानदान को जोड़ते हैं। शादियाँ हुई और हवेली में रौनक लौट आई। सारा, मरियम और फातिमा ने घर को हंसी से भर दिया। जुबैदा की तबीयत भी बेहतर हुई और रहीम का तकब्बुर हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। सालों बाद रहीम और करीम दरिया के किनारे बैठे पुरानी बातें कर रहे थे। भाई, अगर वो गलत फहमी ना होती तो शायद हम इतना करीब ना होते, करीम ने कहा। रहीम ने हंसकर जवाब दिया, सच है करीम, तकब्बुर मेरी गलती थी, लेकिन तुम्हारी सब्र ने मुझे बचा लिया।